गजानन माधव मुक्तिबोध की विलादत 1917 में हुई और 1964 में उनका इंतकाल हुआ। उनके तख्लीकी सफ़र का आगाज़ 1936 के आसपास हुआ, लेकिन 1943 में शाया तार सप्तक मुरत्तबा अग्गे में कविताएं शामिल होने के बाद उनकी तख्लीकी सलाहियतों का एतराफ़ किया गया। वाज़ेह हो कि तार सप्तक में 7 कवियों यानी मुक्तिबोध, नेमीचंद्र, भारत भूषण अग्रवाल, गिरिजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा और खुद अग्गे की कविताएं मुंतखब हैं। नक्कादों के बीच इन कविताओं को प्रयोगवादी यानी तजुर्बाती शायरी के तौर पर ताबीर किया गया। ये इन मानी में तजुर्बाती शायरी थी कि माजी करीब की छायावादी शायरी के ज़ाबितों से इन्हिराफ करते हुए एक अलग राह निकालने की सही यहाँ नजर आती है। मुक्तिबोध ने कविताओं से पहले दर्ज बयान में बतौर मार्क्सवादी अपनी पहचान कराई है। ये वक्त की सितम ज़रीफ़ी है कि 1964 में मुक्तिबोध के इंतकाल के 13 दिन बाद उनका पहला मजमुआ चांद का मुंह टेढ़ा है मंजर आम पर आ सका। इस मजमुए ने हिंदी कविता का जोग्राफिया ही बदल दिया। इमेजरी की एक बिल्कुल नई दुनिया में हिंदी कविता दाखिल हो जाती है। इस दुनिया में अंधेरे और रोशनी के बेशुमार शेड्स हैं और हर जगह हक़ाइक़ के मुख्तलिफ पहलू को उजागर करते हैं। इसके अलावा फितरत की रंगारंगी है, बीहड़ हैं, दुश्वार गुजार पहाड़, गुफाएं, कुएं, बावड़ियां, चमगादड़ें और घुमावदार सीढ़ियां हैं। ये सब इंसानी वजूद की मानवीयत तक पहुंचने के वसीले हैं। आज़ादी के बाद के टेढ़े मुंह चांद की अय्यार रोशनी में वो मुआशरे के चेहरे को देखते हैं और उसके तज़ादात का जायजा लेते हैं। मुक्तिबोध रचनावली यानी कुल्लियात के मुरत्तिब नेमीचंद्र जैन ने बजा फरमाया है कि मुक्तिबोध की तमाम तहक़ीक़ात का एक ही मौजू है, मसलन इस्तेसाल, ज़ुल्म, जब्र, दहशत और तशद्दुद के माहौल में इंसान के खोए हुए वक़ार की बाज़याफ्त, उसकी अज़मत की बहाली। अनकोट। मुक्तिबोध फ़िक्र व एहसास की सतह पर मुआसिर उर्दू शायरी से बहुत कुछ साझा करते हैं। सज्जाद ज़हीर की रोशनाई से मालूम होता है कि तरक्की पसंद अदबी तहरीक हिंदी व उर्दू की मुश्तरका तहरीक थी। इसकी दागवेल डालने में उर्दू के दानिशवरों का अहम किरदार रहा, लेकिन शुरुआती मरहले में ही हिंदी के मुसन्निफीन इससे वाबस्ता हो गए। 1943 में तार सप्तक की इशाअत के आसपास खुद मुक्तिबोध इस तहरीक से जुड़ जाते हैं। ये भी एक इत्तेफाक है कि 20वीं सदी की चौथी दहाई के आखिर में मुक्तिबोध ऐवान अदब में दाखिल होते हैं और इसी दौर में मजाज, फैज़, अली सरदार जाफरी, कैफी आज़मी और मजरूह वगैरह थोड़ा आगे पीछे अपनी शुरुआत करते हैं। जोश, जिगर, फिराक तब तक अपनी अदबी शान कायम कर चुके होते हैं। गरज ये कि उस दौर की हिंदी और उर्दू शायरी ज़बान व बयान के मामूली फ़र्क के बावजूद फ़िक्र व एहसास की एक साझा ज़मीन पर गामज़न थी। मकसदियत इस शायरी का खासा था। ये शायरी फ़न बराए फ़न के बरखिलाफ फ़न बराए ज़िंदगी की हामी थी। हिंदी व उर्दू शायरी में जा बजा लाल सलाम की आवाज़ गूंज रही थी। अली सरदार जाफरी स्टालिन कथा लिख रहे थे आला छंद में। मखदूम शायरी में सुर्ख सवेरा ला रहे थे। कैफी सुर्ख जन्नत का ख्वाब देख रहे थे। फैज़ इनकलाब रूस की तौसीफ बयान कर रहे थे। इस किस्म की नज़मों के जरिए शायरी की एक नई जमालियात सामने आ रही थी। मुक्तिबोध ने भी इनकलाब रूस को 100 सूरजों की सुबह के रूप में याद किया। अरे आज काले सागर के वोल्गा के उस पार, जो प्रकाश के दरिया का लहरा उठा है ज्वार, कोई नई सभ्यता है वो 100 सूर्यों का प्रात, अब तो 100 समुद्र, 100 नदियां, 100 चंद्रों की रात, लाल क्रांति की लड़ने वाली मजदूर सेना आम,
ان کو ان کے استری پرشوں کو میرا لال سلام۔ تار سپتک میں ایک کویتا ہے پونجی واد کے پرتی۔ اس کی آخری سطریں اس طرح سے ہیں: تو ہے مرن، تو ہے رکت، تو ہے ویرتھ، تیرا دھونس کیول ایک تیرا ارتھ۔ یعنی کبھی یہاں سرمایہ داری کا جنازہ اٹھ جانے کے لیے دعا گو ہے۔ دلچسپ یہ ہے کہ مجروح جیسا شاعر غزل کے اصل دائرے سے باہر آ کر عصریت کے دباؤ میں مکتی بودھ کی طرح کہہ اٹھتے ہیں: جبیں پر تاج زر، پہلو میں زندہ بینک چھاتی پر، اٹھے گا بے کفن کبھی یہ جنازہ ہم بھی دیکھیں گے۔ مکتی بودھ کا شاہکار ہے ان کی نظم اندھیرے میں۔ یہ ان کی فکری گہرائی و گیرائی اور فنی پختگی کا پتہ دیتی ہے۔ اس نظم میں یہ مشہور پنکتیاں آتی ہیں: کبھی اکیلے میں مکتی نہیں ملتی، اگر وہ ہے تو سب کے ساتھ ہی ہے۔ اندھیرے میں کویتا کی کئی بندشوں سے گزرتے ہوئے معاصر اردو شاعری کی بہت سی چیزیں آپ کو یاد آتی جائیں گی۔ فیض کہتے ہیں: تیرگی ہے کہ امنڈتی ہی چلی آتی ہے، شب کی رگ رگ سے لہو پھوٹ رہا ہو جیسے، چل رہی ہے کچھ اس انداز سے نبض ہستی، دونوں عالم کا نشہ ٹوٹ رہا ہو جیسے۔ اس کویتا کا نائک اندھیری رات کا ایک مسافر ہے۔ وہ خوفناک راستوں سے گزرتے ہوئے خود کی تلاش میں سرگشتہ ہے۔ کویتا کی آخری سطروں سے اس کے اصل مفہوم تک پہنچنے میں مدد لی جا سکتی ہے: کھوجتا ہوں پٹھار، پہاڑ، سمندر، جہاں مل سکے مجھے میری وہ کھوئی ہوئی پرم ابھیویکتی انیوار آتم سمبھوا۔ بقول ڈاکٹر نامور سنگھ، یہ سطریں اس شناخت یا آئیڈینٹی کی کھوج کی طرف اشارہ کرتی ہیں جو جدید انسان کا سب سے گمبھیر مسئلہ ہے۔ بلا شبہ اس نظم کا مرکزی موضوع آئیڈینٹی کی کھوج ہے۔ مکتی بودھ نے اس کھوج کو فینٹیسی کے پیرائی میں بیان کیا ہے۔ مکتی بودھ نے لکھا ہے کہ میری کویتائیں اپنا راستہ ڈھونڈنے والے بے چین من کا اظہار ہیں۔ یہ بے چینی مجاز کی مشہور زمانہ نظم آوارہ کی طرف ہمیں متوجہ کر دیتی ہے۔ مجاز پوچھتے ہیں: اے غم دل کیا کروں، اے وحشت دل کیا کروں؟ اور مکتی بودھ کی بے چینی کا سبب یہ سوال ہے: او میرے آدرش وادی من، او میرے سدھانت وادی من، اب تک کیا کیا، جیون کیا جیا، بہت بہت زیادہ لیا، دیا بہت بہت کم، مر گیا دیش، ارے جیوت رہ گئے تم۔ ایک ایسا کردار ان کی کویتاؤں کے بیچ سے ابھرتا ہے جس کی پھیلی ہوئی ہتھیلی پر جلتی ہوئی آگ ہے، اگنی وویک کی۔ یہ غور طلب ہے کہ یہ آگ وویک یعنی شعور کی ہے، ادراک کی ہے، اور میر سے کچھ الفاظ مستعار لے کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ مکتی بودھ شعور کی اس آگ کو اپنی کویتاؤں کے دامن سے ہوا دیتے رہے کہ یہ آگ بجھنے نہ پائے۔ اس آگ کی آنچ کو بعد کی ہندی کویتا میں بدستور محسوس کیا جا سکتا ہے۔ بعد کے کویوں نے سب سے زیادہ اثر مکتی بودھ ہی سے قبول کیا ہے۔ آخر میں ایک بات مکتی بودھ کی زبان کے بارے میں۔ مکتی بودھ کی مادری زبان مراٹھی تھی، جو کہ ذخیرہ الفاظ کے لحاظ سے سنسکرت کے نزدیک ہے، اس لیے ان کی زبان روزمرہ محاورے سے الگ جا پڑتی ہے۔ ان کے کل سرمایے میں بھول غلطی واحد ایک کویتا ہے جو اردو لب و لہجے میں لکھی گئی ہے۔ اس میں برسر اقتدار لوگوں کے مکر و فریب کو موضوع بنایا گیا ہے۔ اس سے یہ بھی قیاس ہوتا ہے کہ مکتی بودھ کو اگر لمبی عمر ملتی تو ممکن ہے وہ اس مزاج کی اور کویتائیں بھی سپرد قلم کرتے۔ بانگی کے بطور اس کی چند سطریں ملاحظہ کیجیے: بھول غلطی آج بیٹھی ہے
زرع بختر پہن کر تخت پر دل کے، چمکتے ہیں کھڑے ہتھیار اس کے دور تک، آنکھیں چلکتی ہیں نکیلے تیز پتھر سی، کھڑی ہیں سب قطاریں بے زباں بے بس سلام میں، ان گنت کھمبوں و محرابوں تھمے دربار عام میں، خاموش سب خاموش، منصبدار شاعر اور صوفی، الغزالی ابن سینا البیرونی، عالم و فالم سپہ سالار سب سردار ہیں خاموش۔